आई लव मुफ्ती तारिक कायद जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान, जो कि लाखों नहीं बल्कि करोड़ों अरबों खरबों इंसान, इमाम हरमैन और बहुत बड़े आदमी हजरत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहुमुल आलिया पर जो है कुछ एतराज पापा ने, हमारे वालिदैन ने हमें बड़ों का अदब सिखाया है। जब हम मदरसे में गए हमारे उस्तादों ने हमें अहले इल्म का अदब सिखाया है, तो लिहाजा अदब बहुत बड़ी चीज। आई लव मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी। अब किसी ने नीचे कमेंट्स किया, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चंद ही रोज पहले एक वीडियो देखी जिसको देखने के बाद खुशी भी बहुत हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह अब भी हमारे अकाबिर जो है वो काम कर रहे हैं कि जिससे हमारा सर आज भी फख्र से ऊंचा है। पहले भी हमारे अकाबिरीन के बहुत सारे वाक़यात हैं और कारनामे हैं जिन पर हमें फख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह बाज़ लोग जो कहते हैं ना कि जनाब अब पहले वाले आलिम नहीं रहे, पहले वाले मौलवी नहीं रहे, पहले वाले दीनदार लोग नहीं रहे, उनकी बड़ी कुर्बानियां थी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब आप सोच रहे होंगे कि मेरी मुराद इससे कौन है, तो समझ लें मेरी मुराद है मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी और मुफ्ती तारिक मसूद। आज की इस मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ ये है कि मुझे बड़ी खुशी हुई अपने हरदिल अजीज एक आलिम दीन और बहुत बड़े इंसान, बहुत बड़े मुफक्किर इस्लाम, बहुत बड़े मुनाजिर हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी दामत बरकातुहुमुल आलिया पर कि उन्होंने बड़े मुदल्लल और बेहतरीन अंदाज में एक बयान रिकॉर्ड करवाया जिसमें वो चंद शुबहात जिनको मुफ्ती तारिक मसूद साहब की तरफ से, मुफ्ती तारिक मसूद साहब का जो बयान था, जो शुबहात पैदा हो रहे थे उनको बिल्कुल खत्म कर दिया। यानी मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयान के अंदर चंद बातें इस किस्म की महसूस हो रही थी जिससे कायद जमीयत हजरत मौलाना फजलुर रहमान, जो कि लाखों नहीं बल्कि करोड़ों अरबों खरबों इंसान, इमाम हरमैन और बहुत बड़े आदमी हजरत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहुमुल आलिया पर जो है कुछ एतराज बन रहा था, तो उसको बिल्कुल खत्म कर दिया। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं अपने इस बयान में यह बयान बतलाऊं कि हक पर कौन है, मुफ्ती तारिक मसूद या मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी। तो जनाब मैं इतना बड़ा इंसान नहीं हूं, मैं इतना बड़ा आदमी तो नहीं हूं कि मैं इन दोनों बुजुर्गों के दरमियान में फैसला करूं, इसलिए कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी बहुत अजीम इंसान है, दूसरी तरफ मुफ्ती तारिक मसूद वो भी बहुत बड़े आदमी हैं, बहुत अजीम इंसान हैं और जो है बहुत बड़ा दीन का काम कर रहे हैं। इन दोनों के दरमियान में हक पर कौन है, नाहक कौन है, मैं तो यही कहूंगा कि दोनों ही हक पर हैं, क्योंकि खुद हजरत मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी के बयान यहीं से आप नोट कर लें, वो बड़े प्यारे अंदाज में फरमा रहे हैं कि मैं अपने भाई से भाइयों वाला गिला करूंगा, अगर ये मेरे पास आते तो मैं इनको चाय भी पिलाता, बिस्किट भी खिलाता। इस तरह की बातों से मालूम होता है कि वो भी उनसे प्यार करते हैं। मेरा इस वीडियो के बयान बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ अवाम के कमेंट्स देख कर है। अवाम के जो मैंने कमेंट्स देखे उससे मुझे ऐसा लगने लगा कि कई लोग ऐसे हैं जो कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब से तो प्यार करते हैं, लेकिन उन्होंने इस बयान के बाद ये समझा कि शायद मुफ्ती तारिक मसूद जो है वो बहुत बड़ी गलती पर है, या उनसे उन्होंने नफरत का इजहार करने की कोशिश की किसी भी तरीके पर। मसलन किसी ने कमेंट्स किया आई लव मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी, अब किसी ने नीचे कमेंट्स किया हुआ आई लव मुफ्ती तारिक मसूद। अब ये दोनों देखो, मैं ये कहता हूं, मेरा मानना यह है, आप ये ना कहें जो ये कहता है आई लव मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी तो लगता है कि पता नहीं मुफ्ती तारिक मसूद उनकी नजर में छोटे हो गए या उनकी इल्मी वैल्यू, अमली वैल्यू कम हो गई, क्या हो गया। नहीं, हमें यह हक नहीं पहुंचता कि हम किसी एक के बारे में ये कह दें कि वो सही है या वो गलत है। वो बड़े हैं, वो कर रहे हैं। आज अगर उन्होंने इख्तिलाफी बयान दिया या उन्होंने शुबहात को दूर किया तो वो बड़े हैं मुफ्ती तारिक मसूद, लिहाजा हमारा ये फर्ज नहीं बनता कि हम जो है किसी एक को फॉलो करके दूसरे की तरफ से खामोशी इख्तियार करें या नफरत का इजहार करें। मैं ये नहीं कहता कि मैंने कोई नफरत का कोई कमेंट्स देखा, लेकिन लगा मुझे यूं कि बाज़ हजरात ने तो ये कहा कि कुछ भी हो जाए हम मुफ्ती तारिक मसूद को फॉलो करेंगे, तो वो ये समझ रहे थे कि शायद मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी ने जो बयान किया है उनके बारे में, तो वो ये समझे कि शायद मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी हमें रोकना चाह रहे हैं कि इनके बयानात ना सुने या इनसे फायदा ना उठाएं। बहुत सारे लोगों ने उस बयान के नीचे अक्सर कमेंट्स मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी के हक में हैं, और मैं भी यही कमेंट्स करता हूं, अल्लाह ताला ऐसे अजीम हीरे, वो ऐसे अजीम हीरे जो पैदा करता है, हमें इनकी कदर करनी चाहिए। ये जो हमें हीरे मिले हैं इनकी हम जितनी कदर करें उतनी ही कदर कम है, और ऐसे अकाबिर से हमें फायदा उठाना चाहिए। तो मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी से प्यार करें, लेकिन मुफ्ती तारिक मसूद को नजरअंदाज ना करें, ना छोड़ें। मुफ्ती अब्दुल तारिक मसूद से आप प्यार करें, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी को गाली ना दें। आपने देखा होगा आज से 1-1.5 साल पहले हजरत मौलाना मंजूर अहमद मेंगल और दूसरे मुफ्ती तारिक मसूद, इन दोनों के दरमियान भी सोशल मीडिया पर कुछ जो है इख्तिलाफी बातें आ रही थी, इख्तिलाफी बयान आए थे, लेकिन आपने देखा कि किस तरीके पर ये दोनों हजरात, आपने देखा कि किस तरीके पर वो कुछ ही दिनों के बाद
وہی اختلاف پیار میں تبدیل ہو گیا. مفتی طارق مسعود خود مولانا منظور احمد مینگل کے پاس پہنچ گئے اور وہاں جا کر کے بات کی. آج دونوں ایک ہیں. تو یہ بھی ایسے ہی ہوگا انشاءاللہ. میرا دل کہتا ہے انشاءاللہ ایسا ہوگا کہ جو شبہات مفتی عبدالواحد قریشی صاحب کو ہیں, امید ہے کہ مفتی طارق مسعود صاحب وہ شبہات دور کر دیں گے. میں اللہ کی ذات سے امید کرتا ہوں. باقی میں معذرت کے ساتھ آپ کو ایسا لگا کہ میں فیصلہ کروں گا کہ مفتی عبدالواحد قریشی حق پر ہیں یا مفتی طارق مسعود, میں تو یہی کہوں گا کہ دونوں ہی بزرگ حق پر ہیں, دونوں ہی اللہ کے ولی ہیں, دونوں ہی بہت بڑے عالم دین ہیں. دونوں کے علم میں کسی قسم کا ہمیں شک کرنے کا اختیار نہیں, اور ان پر شبہات, ہاں نظریاتی ذاتی اختلاف کوئی کر سکتا ہے کہ بھئی ان کی یہ بات کے اوپر وہ جو کام کر رہے ہیں نا جناب, میرے اور آپ کے 1 گھنٹے تک نوافل ہم پڑھ کے اس مرتبے پہ نہیں پہنچے ہوئے جو ان کے 2 منٹ کے بیان عوام کو فائدہ پہنچا دیتے ہیں. یہ بھی یاد رکھ لینا. ہاں یہ بھی یاد رکھنا, میرا اور آپ کا جو بیان ہے نا, میری اور آپ کی جو بات ہے, آپ 1 گھنٹے نوافل پڑھ رہے ہیں اور ان کا 2 منٹ کا بیان, اس سے لاکھوں انسان فائدہ اٹھا رہے ہیں, چاہے مفتی عبدالواحد قریشی ہو یا مفتی طارق مسعود ہو. تو لہٰذا کمنٹس کرنے والے حضرات سے گزارش ہے کہ وہ یہ کمنٹس کریں, آئی لو مفتی عبدالواحد قریشی اینڈ مفتی طارق مسعود. ہاں یہ کمنٹس کریں کہ ہمیں دونوں سے پیار ہے. باقی اختلاف وہ برحق ہے, آج پہلے بھی رہا, علماء کے درمیان رہا, اور یہ اہل حق کی پہچان ہے کہ اہل حق ان کے درمیان میں یہ نہیں ہوتا کہ یہ میرے مکتبہ فکر کا ہے, حالانکہ دونوں ایک ہی مکتبہ فکر کے ہیں, میں بھی اسی کا ہوں. لیکن اہل حق کی یہ پہچان ہے کہ اگر وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے نظر میں ان کو ایسا لگتا ہے کہ وہ ہمارے مکتبہ فکر سے ہے لیکن اس کا نظریہ کوئی غلط ہے, اس کا کوئی عقیدہ غلط ہے, تو وہ فوراً اس کی تردید کر دیتے ہیں. یہی اہل حق کی پہچان ہے اور ہونی چاہیے. تو لہٰذا کمنٹس کرنے والے حضرات جتنے بھی, چاہے مفتی طارق مسعود کے فالوورز ہوں یا مفتی عبدالواحد قریشی کے فالوورز ہوں, میں سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے خدا کے لیے پیار محبت کریں, اپنے عالموں کے درمیان میں موازنہ آپ اور میں نہ کریں. دونوں بڑے ہیں, کوئی کہتا ہے مفتی عبدالواحد قریشی بڑے ہیں وہ چھوٹے ہیں, یہ سمجھ لیں کہ دونوں آپ سے کیا ہیں, بہت بڑے ہیں. آپ کی اور میری ویلیو کچھ بھی نہیں ہے ان کے آگے, تو آپ سے تو بڑے ہیں ہر اعتبار سے, علم میں دیکھ لو, عمل میں دیکھ لو. تو لہٰذا ہمیں بس اتنا سمجھنا چاہیے کہ ہم سے بہتر ہیں. تو لہٰذا ہم دونوں کے درمیان میں فیصلہ نہ کریں. اور میں ریکویسٹ کر رہا ہوں صرف کمنٹس کرنے والوں کو کہ کمنٹس میں خدا کے لیے دونوں کے لیے پیار کا اظہار کریں, یہ نہیں کہ اس سے پیار ہے اس سے نفرت ہے, نہیں. ہاں بے شک بعد میں اگر اللہ نہ کرے کسی سے کوئی ایسی غلطی ہو جاتی ہے کہ جس کے بارے میں علماء متفقہ طور پر کوئی فیصلہ کر دیتے ہیں, تو پھر اس کے مطابق دیکھا جائے. لیکن ابھی اس قسم کی کوئی بات نہیں. اہل علم کی جماعت کا دونوں حضرات پر اعتماد ہے. اور میری اس بات سے, اس گفتگو سے جو کہ تھوڑی بہت لمبی ہو گئی, اگر کسی کا دل دکھا ہو تو میں اس کے لیے سوری کہتا ہوں, معذرت خواہ ہوں. تو لہٰذا بس میں یہی کہوں گا کہ دونوں کے لیے دعائے خیر کریں, دونوں سے فائدہ اٹھائیں. میں بھی پتہ ہے ہمارے ممی پاپا نے, ہمارے والدین نے ہمیں بڑوں کا ادب سکھایا ہے. جب ہم مدرسے میں گئے ہمارے استادوں نے ہمیں اہل علم کا ادب سکھایا ہے. تو لہٰذا ادب بہت بڑی چیز ہے, ادب سے کام لیں, ادب اور احترام یہ اپنائیں, یہی ہمارے لیے مین چیز ہے اور یہی ہمارا سرمایہ ہوگا آخرت میں. تو لہٰذا دونوں کے لیے دعا کریں, دونوں ہم سے بہت بڑے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جو ہے اہل علم کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں یہ بتا رہا تھا کہ میں ان دونوں حضرات کے بیان سے فائدہ اٹھاتا ہوں, مسائل سرچ کرتا ہوں. کبھی مفتی طارق مسعود آ جاتے ہیں, کبھی مفتی عبدالواحد قریشی کے صاحب کا آ جاتا ہے, کبھی کسی اور کا آ جاتا ہے. تو ان سب کے بیان سے میں فائدہ بھرپور طریقے پر اٹھاتا ہوں. آپ بھی فائدہ اٹھائیں اور اپنے دوستوں کو بھی بتلائیں کہ ان ہیرو کی, ان جواہرات کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. ہزاروں لاکھوں میں بھی ایسے نہیں ملیں گے. اور ایمانداری بات تو یہ ہے کہ دونوں کا انداز مجھے بڑا پیارا لگا, بڑا مزہ آیا ہے. نہ درد و غم کی نہ دنیا کی خبر ہوتی ہے. ان کے بیانات کو سن کر جو مزہ آتا ہے, جو سکون ملتا ہے, میں اس کو نہیں بتا سکتا. بہرحال میں آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ لہٰذا کسی کے بارے میں, کسی عالم دین کے بارے میں برا نہ سوچیں, ورنہ کل قیامت کے دن ہمیں اپنی قبر میں جانا ہے. کل قیامت کے دن اللہ کو ہم کیا جواب دیں گے؟ وہ سرخرو ہو جائیں گے, مفتی طارق مسعود ہوں, مفتی عبدالواحد قریشی ہوں. ہاں لیکن میری اور آپ کی پکڑ ہو سکتی ہے اگر ہم نے کسی ایک کو گالی دینا شروع کر دی, کسی ایک کو برا بھلا کہنا شروع